अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का हमारा टॉपिक इस्तिखारा से मुतल्लिक़ है। इस्तिखारा का लफ्ज़ ख़ा या रा से अख़ज़ किया गया है। खैर के माना भलाई हैं। इस्तिखारा करना दरअसल अल्लाह ताला से मशवरा तलब करना है। खैर की भलाई की उम्मीद अल्लाह ताला से लगाना है। अल्लाह ताला ने हमें सूरह शूरा में मशवरे की अहमियत के मुतल्लिक़ बताया है। व अम्रहुम बैनहुम शूरा, उनके मामलात आपस में मशवरे से तय पाते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला अपने बहुत ही करीबी महबूब ईमान लाने वालों का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि वो अपने अहम मामलात को बाहमी मुशावरत से तय पाते हैं। बाहमी मुशावरत उनकी ज़िंदगियों का एक हिस्सा होती है। जहाँ मशवरा हम अपने साथियों से करते हैं, वहीं मशवरा अल्लाह ताला से भी किया जाता है। और वो बहुत अहम एक पॉइंट है हमारी ज़िंदगी का, जिसमें हम अपने मामले को अल्लाह ताला के सामने रखते हैं और अल्लाह ताला से उसमें खैर तलब कर रहे होते हैं। जी, इस्तिखारा की बात जब हम करते हैं तो कुछ सवालात हमारे ज़हन में आते हैं। जैसे इस्तिखारा किन कामों में करना जायज़ है, रात को करना ज़रूरी है, और क्या इस्तिखारा करने के बाद ख्वाब का आना ज़रूरी है, और क्या इस्तिखारा दूसरों से करवाया जा सकता है। अभी जो मैं आपके सामने एक रिवायत रखूँगी, उसमें आपको इन सवालात का जवाब मिल जाएगा। लेकिन फिर भी हम उस रिवायत को पढ़ने के बाद, समझने सीखने के बाद इन सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। सही बुखारी 1162 में आता है, सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें तमाम कामों में इस्तिखारा करने की इस तरह तालीम देते जिस तरह हमें कुरान की सूरत की तालीम देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स जब किसी काम का इरादा करे तो फ़र्ज़ के अलावा 2 रकात अदा करे, फिर ये कहे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तक़दिरुका। ये जो दुआ मैं आपको दोबारा आखिर में पढ़ के सुनाऊंगी, लफ्ज़ी तर्जुमा करूंगी। ये दुआ फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखा दी। अब आपको इस रिवायत को सुनने के बाद अंदाज़ा हुआ होगा कि अहम कामों का इरादा करने के लिए इस्तिखारा किया जाता है। सबसे पहला सवाल हमारा यही था कि किन कामों में इस्तिखारा किया जाए। अहम कामों में इस्तिखारा किया जाए, ऐसे काम जिनका आपकी ज़िंदगी पर एक बहुत गहरा असर पड़ने वाला हो, उन कामों में इस्तिखारा किया जाए। जायज़ कामों में इस्तिखारा किया जाए, नाजायज़ कामों में इस्तिखारा हरगिज़ नहीं किया जाता। अहम और जायज़ दोनों चीज़ें बहुत काबिल गौर हैं। अहम इस तरह के हर छोटी बड़ी बात पर, हर ज़रूरी गैर ज़रूरी बात हमें पता होनी चाहिए कि ये इस्तिखारा कोई मजाक नहीं है, बल्कि एक अल्लाह ताला से मशवरा है। मुझे अल्लाह से मशवरा किन किन बातों में करना है। एक छोटी सी मिसाल दूंगी कि अगर एक शख्स इस्तिखारा इस मामले में कर रहा है कि आज हांडी क्या बनाऊं, तो ये उसकी बेवकूफ़ी है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। क्या वो इस्तिखारा को मजाक समझ रहा है? क्या वो अल्लाह ताला से एक सुन्नत का मजाक उड़ा रहा है? तो दूसरी बात ये कि जायज़ कामों में इस्तिखारा करना ठीक है। अब अगर एक ऐसा शख्स जो दूसरों के घर उजाड़ रहा है या उजाड़ने की कोशिश कर रहा है, और वो ये कहे कि मैं अल्लाह से मशवरा करता हूँ कि मैं उसका घर उजाड़ दूँ या नहीं, तो ये भी दरअसल बेवकूफ़ी ही है। फिर अगला सवाल हमारा ये था कि क्या इस्तिखारा रात को करना है? ज़रूरी नहीं,
اہم کام انسان کو کبھی بھی پڑھ سکتا ہے 24 گھنٹے میں، آپ کسی بھی وقت استخارہ کر سکتے ہیں۔ استخارہ کے 2 رکعت نوافل پڑھیں اور استخارہ کی دعا مانگیں۔ خواب کا آنا ضروری ہے؟ جی نہیں، ہمیں اس روایت میں کہیں پتہ نہیں چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ نوافل پڑھ کے دعا پڑھ کے سو جائیں اور خواب کے آنے کا انتظار کریں۔ پھر چوتھی بات یہ کہ کیا دوسروں سے استخارہ کروانا جائز ہے؟ دیکھیں، ہم بہت آرام سے دوسروں کو کہہ دیتے ہیں ہمارے لیے دعا کرنا، ہمارے لیے استخارہ کرنا۔ کیا جو ہمارا مسئلہ ہے وہ کوئی اور اللہ کے سامنے اس درد دل کے ساتھ رکھ سکتا ہے جو ہم رکھ سکتے ہیں؟ ہمارے دل کی کیفیت کیا کوئی اور اللہ کے سامنے رکھ سکتا ہے؟ نہیں۔ ہمیں ایک چیز چاہیے تو جتنے انہماک سے ہم مانگیں گے اللہ سے، اور ہماری جگہ کوئی نہیں مانگ سکتا۔ اب میں آپ کو دعا کا لفظی ترجمہ کر کے سناتی ہوں۔ اللہم، اے اللہ، انی استخیرک، بے شک میں آپ سے خیر طلب کرتا ہوں، بعلمک، آپ کے علم کے ساتھ، واستقدرک بقدرتک، اور تیری قدرت کی بدولت تجھ سے طاقت مانگتا ہوں، واسألک من فضلک العظیم، اور میں تجھ سے تیرے فضل عظیم کا سوال کرتا ہوں۔ فَإِنَّكَ تَقْدِرُ، پس بے شک تو ہی قدرت رکھتا ہے، ولا اقدر، اور میں قدرت نہیں رکھتا، ولا اعلم وتعلم ولا اعلم، علم تجھ ہی کو ہے، تو ہی جانتا ہے اور میں نہیں جانتا، وانت علام الغیوب، اور تو غیب کا علم رکھنے والا ہے، تمام پوشیدہ باتوں کا علم رکھنے والا ہے۔ اللہم ان کنت تعلم، اے اللہ اگر تو جانتا ہے، ان ھذا الامر، کہ یہ کام، خیر لی، بہتر ہے میرے لیے، کس طریقے سے؟ فی دینی، میرے دین کے اعتبار سے، و معاشی، میرے معاش کے اعتبار سے، و عاقبت امری، اور میرے کام کے انجام کے اعتبار سے، فقدرہ لی، تو اس کو میرا مقدر بنا دے، ویسرہ لی، اور اس کو میرے لیے آسان کر دے، ثم بارک لی فی، پھر اس میں برکت ڈال دے۔ وَإِن كُنْتَ تَعْلَمُ، اور اگر تو جانتا ہے، أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ، کہ یہ کام، تو جانتا ہے کہ اگر یہ کام، شر لی فی دینی، برا ہے میرے لیے میرے دین کے اعتبار سے، و معاشی، میرے معاش کے اعتبار سے، و عاقبت امری، اور میرے انجام، اس کام کے انجام کے اعتبار سے، فَاصْرِفْهُ عَنِّی، تو اسے مجھ سے دور کر دے، وَاصْرِفْنِی عَنْهُ، اور مجھے بھی اس سے دور کر دے، وَقْدُرْ لِیَ الْخَيْرَ حَیْثُ کَانَ، اور میرے لیے خیر کو مقدر کر دے، حَیْثُ کَانَ، جہاں بھی وہ ہے، ثُمَّ أَرْضِنِی بِی، پھر اس پر میرے دل کو راضی کر دے۔ اس میں دیکھیں بہت پیارے الفاظ میں اللہ تعالیٰ سے مشورہ کیا گیا ہے۔ ایک اگر آپ چھوٹے سے جملے میں اس دعا کو بیان کرنا چاہیں تو تفویض الامر الی اللہ، اپنے معاملے کو مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا، کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ حق میں ہے تو دے دے، حق میں نہیں ہے تو مجھے اس سے دور لے جا، لیکن آپ نے مجھے دینی خیر ہی ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان ایک کام پر ڈٹ جاتا ہے کہ نہیں میں نے ایسا کر کے چھوڑنا ہے، پھر وہ استخارہ کرتا ہے، پھر بھی کہتا ہے میں نے کرنا ہے، میں نے کرنا ہے۔ جب ہم اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں کسی کام کو تو ہم کوشش اس کام کو کرنے کی ضرور کریں گے، اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کریں گے، ارادہ جو ہم نے باندھنا ہے اس کو مثبت انداز سے باندھیں گے، آگے اللہ پر چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت بڑی، بہت خوبصورت منصوبہ بندی کرتے ہیں جو ہمارے وہم و گمان بھی نہیں ہوتی۔ ہم اللہ سے ایک پھول
مانگ رہے ہوتے ہیں، جبکہ اللہ نے ہمارے لیے پورا باغ تیار کر کے رکھا ہوتا ہے۔ اللہ کرے کہ ہم سب اس دعا کو ایک اچھے انداز سے سیکھ سکیں، اس کو اپنی زندگی میں لا سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔